बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के दौर में अगर खुदा न खास्ता किसी पे भी कोई परेशानी आती है तो वो इंसान रोने लग जाता है, बिलबिलाने लग जाता है और बोलता है कि अल्लाह ने हमारे ऊपर जुल्म करके रखा है या अल्लाह ने हमारे ऊपर गजब किया है। लेकिन ये नहीं देखता कि काश हमारे तो कोई गुनाह नहीं हमारे सामने आ रहा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी कोई भाई नई चैनल पे आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों, जो भी दीन की बात है हो वो दिल से सुना करो दोस्तों। शायद आपके आने वाले वक्त में इस दुनिया में और आखिरत में कामयाब हो जाए, क्योंकि जहन्नुम और जन्नत अल्लाह ताला ने इंसान के लिए तैयार करके रखी। और दोस्तों, इसी बात से मैं कहता हूँ, इंसान के लिए हमेशा ये दो चीज, हर चीज में दो पहलू अल्लाह ताला ने बना के रखे। तो बुरा वक्त तो आता है, कभी भी आ सकता है मेरे प्यारे। तो कुरान पाक में दोस्तों अल्लाह ताला यानी कि सूरह नूह में फरमाते हैं, अल्लाह ही अंसारन। दोस्तों, उन लोगों के गुनाहों की वजह ही उन्हें गरक किया गया, यानी कि हजरत नूह के जो कौम के लोग थे उनको किस लिए गरक किया गया मेरे प्यारे हजरात। फिर आग में दाखिल किया गया और उन्हीं अल्लाह को छोड़कर कोई हिमायती मैसर नहीं आए। तो मेरे प्यारे ये दोस्तों हजरात इकराम, नाज़रीन इकराम, ये बात समझनी है, अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी भी अजाब में नहीं मुब्तला करता, लेकिन इंसान को सोचना चाहिए। यानी अल्लाह ने कोई जुल्म नहीं किया, बल्कि वो अपने गुनाहों की वजह से बर्बाद हुए। तारीख उठा के देख लो मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान की कोई भी आयत कभी भी हमें गलत रास्ता नहीं दिखाती मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि वो अपने ही जुल्म जो उन्होंने गुनाह किए हैं उनकी वजह से वो हलाक हुए हैं। और सिर्फ पानी में गर्क होने जाना और मर जाना ही तबाही नहीं, बल्कि मरने के बाद एक और जिंदगी शुरू हुई और उसमें भी ये लोग अपने गुनाहों की वजह से नाकाम हो गए मेरे प्यारे दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं यही कहना चाहता हूँ अभी सभी भाइयों से, अपने अमाल को देखो, फिर अल्लाह की तरफ हम कुछ कह सकते हैं कि अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर अजाब डाला है कि क्या किया है। तो अपने अमाल को देख लेना एक बार मेरे दोस्तों, अपने गिरेबान में झांक ले। तो मेरे प्यारे आगे दो भाइयों, आगे चलते हैं। जिन बुतों की ये पूजा करते थे और समझते थे कि वो हमारे मददगार हैं, लेकिन उनमें से कोई भी उन्हें बचाने ना आया। अगर कोई मदद कर सकता था तो वो सिर्फ अल्लाह था, लेकिन उन्होंने अल्लाह की बात मानी नहीं मेरे प्यारे दोस्तों। उन्होंने नहीं मानी, हरगिज ना मानी उन्होंने बात। कितने हमारे पैगंबर आए, किसी की बात ना मानी उनकी कौमों ने, और अल्लाह ने किस किस तरह इबरतनाक उनको अजाब में मुब्तला किया। अल्लाह से माफी मांगी है, अल्लाह से माफी मांगनी ही नहीं, हिदायत की राह तस्लीम की है ही नहीं। जिन्होंने माफी मांगी और पैगंबर अलैहिस्सलाम की बात मानी तो अल्लाह ने उन्हें बचा लिया, बाकी सब अजाब का शिकार हो गए। तो अल्लाह ताला से मैं यही तो बोलना चाहता हूँ दोस्तों। तो इंसान को चाहिए अल्लाह से मदद मांगता रहे, यानी कि अल्लाह से मदद मांगते रहोगे तो नहीं कुछ भी परेशानी आ जाएगी। अल्लाह के सिवा कोई मददगार नहीं दोस्तों। कुछ कौम तो ऐसी आई, आपने खुद देख लिया है मेरे प्यारे दोस्तों, किस तरह की कौम आई। कुछ ऐसी कौम आई जो इस तरह आपस में झगड़ते, जैसे कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम, अल्लाह ताला ने क्या क्या नियामत ना दी थी उनको मेरे प्यारे हजरात। इन्नमा तुअदून लसादिक, के जो वादा तुमसे किया जा रहा है वो यकीनी तौर पर सच्चा है। वइन्नद्दीन लवाक़िअ, और अमाल का बदला यकीनन मिलकर रहेगा।
چاہے تم جیسے اعمال کرو گے دوستو، اچھے اعمال کرو گے اچھے اجر ملیں گے، اور برے اعمال کرو گے تو برے عمل ملیں گے۔ اور اس دور میں دوستو جو کہ وہ قوم تھی حضرت لوط کی، کس طرح سے انہوں نے بدکاری کی تھی اس دنیا میں، شراب پینا، غلط کام کرنا، کیا کیا نہ کیا ان لوگوں نے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسی عبرتناک عذاب دی، اوپر سے سیدھا جہنم کی آگ برسا دی۔ تو میرے پیارے دوستو، جب ایسے اعمال تمہارے ہوں گے، ناچنا، گانا، بجانا، کھانا، اللہ کا ناشکر ادا کرنا، تو میرے پیارے دوستو اور اعمال کا بدلہ یقیناً مل کر رہے گا۔ جیسے اعمال کرو گے ویسے ہی تمہیں اللہ تعالیٰ دے کے ہی رہے گا۔ اور یاد رکھنا میرے پیارے حضرات، یعنی قیامت ہو کر رہنی ہے میرے پیارے دوستو، چاہے جو مرضی کر لو میرے پیارے حضرات، قیامت ہو کر رہنی ہے۔ کون سی قومیں آئی، کون سی کیا، اور کسی کو جس نے اللہ کو چھوڑا اس کو اس طرح سے دردناک عذاب دیا ہے میرے اللہ تعالیٰ نے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ملے گا ان کے لیے۔ خدا کی عدالت سے کوئی بچ نہیں سکتا میرے پیارے دوستو، اس لیے اپنے مقدمے کی تیاری خود کرنی پڑے گی، اور خود کرو میرے پیارے دوستو۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا نہ عنایت بخشی ہے، تم نے کبھی شکر ادا کرنے کی سوچی ہے اس کو؟ اور آج کے دور میں اللہ توبہ، کیسے لوگ ہیں اللہ کو ہی بھول گئے، اس جہنم کی جو بار بار قرآن پاک میں ذکر کیا ہے اللہ تعالیٰ نے، اس کو جھٹلاتے ہیں یہ لوگ، اور دنیا کو اپنا کیا بناتے ہیں؟ گھر بناتے ہیں میرے پیارے دوستو۔ تو تم جو کچھ کر رہے ہو اس کا جواب دینا پڑے گا، اور جواب بھی ایسا دینا پڑے گا کہ تمہاری نیتیں دیکھی جائیں گی، تمہارے اعضاء سے گواہی لی جائے گی دوستو، تمہاری ہر نس نس سے گواہی لی جائے گی، فرشتے بھی گواہ ہوں گے، زمین بھی گواہ ہوگی، اور بھی گواہ ہوں گے، اور جو اعمال نامے ہیں دوستو، اور اعمال نامے کی صورت میں فیصلہ تمہیں مل جائے گا میرے پیارے دوستو۔ اس لیے میرے پیارے حضرات، جب تک وقت ہے دنیا میں، اس لیے اپنے کرتوتوں پر معافی مانگنی ہے تو ابھی مانگ لو، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کس حال میں ہمیں لا کے کھڑا کر دے کٹکڑے میں۔ رحم کی اپیل کرنی ہے تو ابھی کر لو، اعمال سنوارنے ہیں تو ابھی سنوار لو، اس دن کہیں بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی، رب کائنات کی عدالت میں ٹھہرنا پڑے گا اور اپنے مقدمے کا سامنا کرنا پڑے گا میرے پیارے حضرات، یہ یاد رکھ لینا۔ تو میرے پیارے دوستو، جب بھی وقت ہو، جس طرح بھی، چاہے میں تو کہتا ہوں جتنی سانس لیتا ہوں اتنے اللہ سے معافی مانگو، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اعمال اور جہنم سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے، اعمال بہتر کرنے کی توفیق عطا